अस्सलामुअलैकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 4 की एपिसोड नंबर 1 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे जहां अर्तुगरुल साहब के साथ जो वाक़या पेश आया हुआ होता है, उधर ही काई कबीले के सब लोग पहुंच जाते हैं, जिनमें हलीमा खातून, हाइमा खातून, दुंदार और बाकी सिपाही भी शामिल होते हैं। वो ये मंजर देखकर दंग रह जाते हैं। हर आंख अशबार हो जाती है क्योंकि हर तरफ लाशें ही लाशें होती हैं। बिल्कुल अजीब सी फ़िज़ा बनी हुई होती है। तो दुंदार कहता है कि सिपाहियों मुहतात हो जाओ। फिर वो सिपाही अपनी तलवारें निकाल कर तैयार खड़े हो जाते हैं। इसी दौरान उन्हें आर्तुग भाई नज़र आते हैं तो दुंदार अपने सिपाहियों को कहता है कि ये जिंदा हैं, इन्हें उठाओ और जल्दी से कबीले ले जाओ। उसी दौरान हलीमा को अर्तुगरुल साहब का खंजर ज़मीन पर पड़ा मिल जाता है। इसे देखते ही उसकी आंखें भी नम हो जाती हैं। बहुत ही भयानक मंजर होता है। इसी दौरान हाइमा खातून को बामसी दिखाई देता है। दुंदार आकर उसे देखता है मगर बामसी बेहोश हुआ होता है। हाइमा खातून कहती है कि बामसी मेरे बच्चे अपनी आंखें खोलो, बामसी अपनी आंखें खोलो। यही चीखो पुकार जारी रहती है कि इसी में बामसी की आंखें खुल जाती हैं। इसे देखकर सबकी आंखों में एक बार फिर से खुशी की उम्मीद नजर आती है। फिर बामसी को भी सिपाही उठाकर ले चलते हैं। फिर हलीमा कहती है कि अम्मी जान, अर्तुगरुल साहब लापता हैं, वो कहीं नहीं मिल रहे। फिर दुंदार अपने सिपाहियों को कहता है कि छप्पा छप्पा चांद मारो, हर दरख्त और पत्ता उठाकर देखो और फौरी तौर पर असलहान खातून को पैगाम भिजवाओ और हानली बाजार भी जाओ और अमीर सादुद्दीन कोपैक को भी इतला दो कि वो हमारे साथ अर्तुगरुल साहब को ढूंढने में मदद करें। इसके बाद बाकी सिपाही अर्तुगरुल साहब की तलाश में लग जाते हैं। इधर कराजैसर किले में कमांडर आरिस कहता है कि मैंने अर्तुगरुल को अपने पंजे में दबोचा, वो खुशी मुझे पहले कहीं नहीं मिली। तो कमांडर लुकास कहता है कि अर्तुगरुल जैसे बड़े दुश्मन को मारने का कारनामा सिर्फ आप जैसे इंसान जो तलवारबाजी में शोहरत रखता हो, सिर्फ वो ही कर सकता है। तो कमांडर आरिस कहता है कि अर्तुगरुल की मौत पूरे काई कबीले के लिए इबरत होगी। या तो वो सब अनातोलिया चले जाएंगे या फिर वो मेरी तलवार से अर्तुगरुल की तरह मरेंगे। दर हकीकत जब उन्हें उसकी लाश मिलेगी तो उन पर दहशत तारी हो जाएगी। तो कमांडर लुकास कहता है कि जनाब, ताहाल अभी तक उसकी लाश नहीं मिली। तुर्क अभी भी उसे तलाश कर रहे हैं। हमारे सिपाही खुफिया तौर पर उसके ताकुब में हैं। तो कमांडर आरिस कहता है कि ये कैसे मुमकिन है, उसकी लाश तुर्कों को मिले या हमें, मगर उसकी लाश जल्द से जल्द मुझे चाहिए। तो कमांडर लुकास कहता है कि अर्तुगरुल साहब पहले ही मर चुका था, अब आप उसकी लाश का क्या करेंगे। तो आरिस कहता है कि हमने अर्तुगरुल को मारा जो तमाम तुर्कों का हीरो था। मैं चाहता हूँ कि वो उसे देख कर समझ जाएं। उनका मकसद भी ख़त्म हो चुका है, इसी तरह उनकी उम्मीदें भी ख़त्म हो जाएंगी। इधर चौदार कबीले में एक सिपाही आकर असलहान को सारे वाक़े से आगाह कर देता है। असलहान ये सुनकर बहुत ज़्यादा खफा हो जाती है और कहती है कि सिपाहियों घोड़े तैयार करो, हम भी फ़ौरन रवाना होंगे। इधर सराय में कोपैक को एक सिपाही आकर कहता है कि जनाब, काई कबीले से दुंदार ने एक कासिद भेजा है। जनाब, उन्हें हमले की खबर मिली है, वो वहाँ गए हैं जहाँ आरिस ने फंदा लगाया था। उन्हें अपने सिपाहियों की लाशें मिली हैं। बामसी और आर्तुग भाई को तफ्शीशनाक हालत में कबीले ले गए हैं। फिर वो कहता है कि अर्तुगरुल, तो कोपैक उससे कहता है कि बोलो अर्तुगरुल के साथ क्या हुआ। तो वो सिपाही कहता है कि अर्तुगरुल का अभी तक कोई सुराग नहीं मिला, वो उसे जिंदा या मुर्दा तलाश कर रहे हैं। उन्होंने उसे तलाश करने में आपकी मदद मांगी है। कोपैक ये सुनकर ऊपर से परेशानी का इजहार करता है क्योंकि ये सारा किया धरा इसी का होता है। फिर कोपैक कहता है कि मेरा नहीं ख्याल कि अर्तुगरुल अपने सिपाहियों को छोड़कर कहीं छुपेगा और आरिस ने तो उसे जिंदा नहीं भागने दिया होगा। वहाँ अपने आदमी भेजो, उन्हें अर्तुगरुल साहब को तलाश करना होगा। अगर वो मिलता है तो आला, और अगर वो जिंदा मिले तो तुम जानते हो ना कि क्या करना है। और हाँ, अपने तबीब कबीले भिजवाओ, अगर बामसी या आर्तुग भाई को जानते हो तो उन्हें भी वहीं लटका दो। इधर काई कबीले में बामसी और आर्तुग भाई को शदीद जख्मी हालत में ले आते हैं। काई कबीले पर गम के बादल एक बार फिर से मंडलाने लग जाते हैं। हर तरफ गम की फिजाएं रक्स कर रही होती हैं। पूरे कबीले में चीखो पुकार की आवाज़ें शुरू हो जाती हैं। फिर जब हफ्सा की पहली बार बामसी पर नजर पड़ती है तो ये भी दिल दहला देने वाला मंजर होता है और फिर उसके करीब आकर झट से उसके साथ लिपट जाती है और फिर कहती है कि तुम्हारे साथ ये किसने किया। बामसी अपनी आंखें खोलो। दिल दहला देने वाला मंजर होता है। किसी को तवक्को नहीं थी कि अचानक ये सब कुछ हो जाएगा। फिर फौरन सिपाही उन्हें उठाकर शिफा वाले खेमे में ले जाते हैं, लेकिन इलाज कौन करे क्योंकि इसहाक भाई शहीद हो गए और आर्तुग भाई जख्मी है। उसी दौरान कोपैक का भेजा हुआ तबीब वहां पहुंच जाता है, अपना तारुफ करवाता है, फिर सबको बाहर भेज देता है, मगर हफ्सा के बड़े इसरार पर उसे वहीं रहने देता है। फिर वो तबीब उनका इलाज शुरू कर देता है। दूसरी तरफ जंगल में तमाम लोग अर्तुगरुल साहब की तलाश में लगे होते हैं। बड़ी शिद्दत से उन्हें तलाश करने में लगे होते हैं। और इधर बामसी अपनी आंखें खोल देता है और कहता है कि भाई मुझे माफ़ कर दें, भाई मुझे माफ़ कर दें, मैं आपकी हिफाजत ना कर सका। तो हफ्सा कहती है कि बामसी कौन थे, वो कौन गद्दार थे जिन्होंने आपके साथ ये सब कुछ किया। तो बामसी कहता है कि मैं नहीं जानता और अपने ख्याल देखना शुरू कर देता है कि जब आरिस अर्तुगरुल साहब को मारने वाला था तो उसी दौरान बामसी वहाँ आ गया था और फिर इनका मुकाबला शुरू हो गया था और फिर इसने उसकी पीठ पर वार कर दिया
था اور پھر حفصہ سے کہتا ہے کہ میں نے اس ڈاکو پر 2 ضربیں لگائی تھیں مگر وہ بھاگ نکلا۔ طبیب بھی کھڑا یہ سب کچھ غور سے سن رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب کو کیا ہوا، وہ کہاں ہے؟ تو بامسی کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب زخمی تھے، ہمارے 2 سپاہی ان کو وہاں سے لے گئے تھے۔ دوسری طرف جنگل میں سپاہیوں کو 2 مزید سپاہیوں کی لاشیں مل جاتی ہیں اور اسی کے ساتھ حلیمہ خاتون اور حائمہ خاتون بھی وہاں آ جاتی ہیں۔ تو حلیمہ دل ہی دل میں کہتی ہے کہ او میرے اللہ، ہمارے تمام شہداء ہر جگہ بکھرے پڑے ہیں، یا اللہ مجھے صبر دے۔ اور اس طرف قبیلے میں طبیب بار بار بامسی سے پوچھتا ہے کہ ارطغرل صاحب کہاں ہیں، جلدی بتاؤ تاکہ ہم ان کی مدد کر سکیں۔ تو بامسی کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا، یہ کہہ کر وہ دوبارہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ تب جا کر طبیب کو حوصلہ ملتا ہے کہ یہ کچھ نہیں جانتا اور پھر حفصہ سے کہتا ہے کہ خاتون زخمیوں کو آرام کرنے دو، ان کو اب آرام کی ضرورت ہے۔ تو حفصہ کہتی ہے کہ بامسی سے مجھے جو کچھ معلوم ہوا ہے یہ مجھے حلیمہ کو بتانا ہوگا۔ پھر طبیب پاس کھڑے سپاہی کو کہتا ہے کہ امیر سعد الدین کوپیک کے پاس جاؤ اور میں نے جو بتایا ہے وہ سب انہیں بتا دو۔ اور دوسری طرف اسلحان خاتون جنگل میں پہنچ جاتی ہے، حائمہ خاتون اور حلیمہ خاتون سے ملتی ہے اور اپنا دکھ بھی ان کے ساتھ بانٹتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیسے ہوا، کس نے کیا، مجھے بتائیے۔ تو حائمہ خاتون کہتی ہے کہ میں نہیں جانتی میری بچی، مجھے ابھی تک میرا بچہ نہیں ملا۔ اور ساتھ ہی کوپیک بھی اپنے سپاہیوں کے ہمراہ وہاں پہنچ جاتا ہے اور پھر وہ ان کے پاس آ کر کہتا ہے کہ جب تک ہم سردار اعلیٰ کو نہیں ڈھونڈ لیتے یہاں سے کوئی نہیں جائے گا۔ اور پھر حائمہ خاتون سے کہتا ہے کہ جیسے ہی مجھے اس واقعے کا پتہ چلا میں فوراً یہاں چلا آیا، آپ کی زخمیوں کی دیکھ بھال کے لیے میں نے آپ کے قبیلے ایک طبیب بھیجا ہے، مجھ سے جو کچھ ہوا میں کروں گا، اپنے سردار اعلیٰ کو اس طرح ضائع نہیں ہونے دیں گے، انہیں تلاش کرنا مجھ پر واجب ہے۔ دندار ایک سائڈ پر کھڑا رو رہا ہوتا ہے کہ اسی دوران ایک سپاہی آ کر دندار سے کہتا ہے کہ ہمیں ارطغرل صاحب کی ذرا ملی ہے لیکن ارطغرل صاحب کہیں نہیں ملے۔ ادھر کراجیسر قلعے میں کمانڈر آرس کہتا ہے کہ آج ایک شاندار جشن کا اہتمام ہونا چاہیے۔ پھر سب سپاہیوں کو کہتا ہے کہ چلے میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں، اور پھر ارطغرل صاحب کی تلوار ان کو دکھا کر کہتا ہے کہ یہ تلوار تمام ترکوں کے لیے قابل قدر ہے، ہم نے ارطغرل کی روح کو جہنم رسید کر دیا ہے اور اب ہم اس کے سب سے قیمتی اثاثوں کو رون دیں گے۔ پھر ان کی تلوار کو زمین پر پھینک دیتا ہے اور اوپر سے اپنا پاؤں رکھ دیتا ہے۔ ادھر جنگل میں رات کا وقت ہو جاتا ہے مگر اسی طرح ارطغرل صاحب کی تلاش جاری رہتی ہے۔ اسی دوران حفصہ وہاں پہنچ جاتی ہے اور بامسی نے جو کچھ بتایا ہوا ہوتا ہے وہ سب حائمہ خاتون کو بتا دیتی ہے اور آخر میں کہتی ہے کہ ارطغرل صاحب کو ہمارے 2 سپاہیوں نے کہیں منتقل کر دیا تھا۔ یہ سن کر یہ سب پھر سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ حلیمہ کہتی ہے کہ امی جان، ہم نے جو 2 سپاہی دیکھے تھے وہ تو شہید ہو گئے ہیں۔ تو حائمہ خاتون اس سے کہتی ہے کہ اپنے آپ کو سنبھالو حلیمہ، اچھے کی امید رکھو۔ تو دندار کہتا ہے کہ اگر بھائی کو انہوں نے چھپایا ہوا ہے تو جہاں سے ہمیں ان سپاہیوں کی لاشیں ملی ہیں وہاں ارد گرد بھائی کو ڈھونڈنا ہوگا۔ پھر سے سب ارطغرل صاحب کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں اور ادھر سرائے میں سپاہی آ کر کوپیک کو بتا دیتا ہے کہ بامسی اور ارطغرل بھائی کچھ نہیں جانتے۔ یہ سن کر کوپیک کو تھوڑا حوصلہ ملتا ہے اور کہتا ہے کہ ارطغرل کی لاش کا ملنا ضروری ہے، کچھ بھی کرو مگر اس کی لاش ڈھونڈو۔ ادھر سلطان علاؤدین اپنے مقام پر پہنچ جاتے ہیں اور پھر وہ ترگت کو بلا کر کہتے ہیں کہ ارطغرل صاحب اور ان کے سپاہیوں پر گھات لگا کر راستے میں حملہ ہوا ہے۔ یہ سنتے ہی ترگت کہتا ہے کہ حملہ کیا گیا ہے؟ سلطان معظم کس نے حملہ کیا ہے؟ تو سلطان کہتے ہیں کہ یہ ابھی تک واضح نہیں ہوا کہ یہ کس نے کیا ہے، بدقسمتی سے کافی سارے سپاہی مارے گئے ہیں اور ارطغرل صاحب گمشدہ ہیں، اپنے ساتھ سپاہیوں کو لو اور سیدھا قبیلے جاؤ اور اس معاملے کی تحقیقات کرو، پتہ کرو کہ یہ کس نے کیا ہے۔ اور ادھر جنگل میں ارطغرل صاحب کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے صبح ہو جاتی ہے اور آخر کار ان کو ایک گلی سڑی لاش مل جاتی ہے۔ سب اسے دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں۔ حائمہ خاتون اسے دیکھ کر کہتی ہے کہ نہیں، یہ میرا بیٹا نہیں ہو سکتا، مگر جب اس کی لاش سے وہ انگوٹھی نکالتے ہیں تو وہ انگوٹھی ارطغرل صاحب کی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ سب انگوٹھی دیکھتے ہیں تو دھاڑے مار مار کر روتے ہیں، ایک ماتم سی فضا بن جاتی ہے۔ حائمہ خاتون، حلیمہ اور اسلحان کی چیخو پکار شروع ہو جاتی ہے، ہر آنکھ اشک بار ہو جاتی ہے، ہر چہرہ مرجھا جاتا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے کہ امی جان، ہمارے انمول کو جلا دیا، امی جان جلا دیا، وہ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اور ادھر کراجیسر قلعے میں سپاہی آ کر کمانڈر سے کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب کی لاش مل گئی ہے، کائیوں نے خود اس کی تصدیق کی ہے۔ تو کمانڈر آرس کہتا ہے کہ جشن کی تیاری کرو، یہ جشن 3 دن تک چلے گا۔ ادھر سرائے میں کوپیک پریشان کھڑا ہوتا ہے کہ اسی دوران ایک سپاہی آ کر کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب کی لاش مل گئی ہے۔ کوپیک کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا اور کہتا ہے کہ اے اللہ تیرا شکر ہے، اور پھر کہتا ہے کہ یہ گورنر کس قسم کا ظالم انسان ہے، اس نے اسے مار کر جلا بھی دیا۔ اب ہمارا سب سے پہلا کام ارطغرل صاحب کے جنازے میں شرکت کرنا ہے اور پھر ہم اصل کام کی طرف بڑھیں گے۔ تو ناظرین، یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔